बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, तसव्वुर करें कि कोई मेहमान आपके घर हर साल आता है, आपको पता लगे बगैर आपके घर की तज़ीन व आरائश करता है, घर की इमारत के अंदर जो नकाइस हैं इनको दूर कर देता है, पूरे साल के लिए दवाइयों का इंतज़ाम कर देता है ताकि आप अपनी ज़िंदगी में सर्वाइव कर सकें। गर्ज़ कि आपके घर के अंदर जो भी मसले मसाइल हैं इनको ख़त्म करके चला जाता है, और फिर अचानक से आपको एहसास होता है कि वो तो हमारे लिए कितना कारआमद और कीमती था, और जिसके दोबारा आने का इंतज़ार हमें पूरा साल करना पड़ेगा। आपने उसकी कोई ख़ास खातिर मदारत नहीं की। वो जितना अरसा आपके यहाँ रहा उसकी वजह से जो सहूलत है आपने हासिल की, इस वक्त तो आपको उनका एहसास नहीं था, मगर उसके जाने के बाद आपको अंदाज़ा हुआ। रमज़ान शरीफ की मिसाल भी ऐसी ही है, जो साल में एक दफ़ा आता है और हमारे सारे गुनाह समेट कर ले जाता है, हमें जहन्नम से आज़ाद कर देता है, और हमारी जो दिल की बीमारियां हैं उसके लिए दवाइयां हमें दे जाता है। तो मोहतरम नाजरीन, हमें इस रमज़ान को खुले दिल के साथ खुश आमदीद कहना है, इसकी कदर करनी है। साहबा कराम तो रमज़ान शरीफ के आने से 6 महीने पहले उसके लिए अपने सजदों में तहज्जुद में दुआ करना शुरू कर देते थे, या अल्लाह हमें रमज़ान दिखा दे इस दफ़ा। और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्हें खुशखबरी दिया करते कि तुम्हारे ऊपर एक बहुत बाबरकत महीना रमज़ान शरीफ का आने वाला है। ये महीना सरापा रहमत है, जिसमें जन्नत के दरवाज़े खोल दिए जाते हैं और जहन्नम के दरवाज़े बंद कर दिए जाते हैं। याद रहे कि जन्नत के 8 दरवाज़े हैं और जहन्नम के 7 दरवाज़े हैं। ये इस चीज़ की तरफ इशारा है कि अल्लाह पाक की रहमत उसके गज़ब पर हावी है। रमज़ान शरीफ में एक ऐसी रात भी आती है जो कि हज़ार महीनों से बेहतर है। जो इस महीने की खैर से महरूम हो गया वो दुनिया का बदनसीब तरीन इंसान है। अल्लाह ताला ने कुरान को नाज़िल करने के लिए इस महीने का इंतखाब किया। कुरान पाक को लैलतुल क़द्र में नाज़िल किया गया। मोहतरम नाजरीन, तसव्वुर करें कि कोई बैंक ये ऐलान करता है कि किसी एक शख्स के लिए हम 1 मिनट के लिए अपने बैंक की सारी तिजोरियां खोल देंगे। बैंक आपको मुंतखब कर लेता है, ये खबर फैल जाती है, पाकिस्तान का सारा मीडिया आ जाता है, आपका टाइम शुरू हो जाता है। लोग देख रहे हैं कि आप कैसे पैसा इकट्ठा करते हैं, मगर आप क्या करते हैं कि वो वक्त मोबाइल पर किसी को मैसेज करने के लिए या किसी को कॉल करने में ज़ाया कर देते हैं। तो लोग क्या कहेंगे कि ये कैसा पागल इंसान है, ये बजाय लाखों करोड़ों इकट्ठा करने के लिए इसने ये वक्त बर्बाद किया, बजाय इसके कि ये अपना मुस्तकबिल संवारता, इसने ये वक्त ज़ाया कर दिया। ये नुकसान कुछ भी नहीं। रमज़ान का एक एक सेकंड जो आपसे ज़ाया हो रहा होता है, आपको अंदाज़ा नहीं कि कितना बड़ा मौका है जो कि आप मिस कर रहे होते हैं। ये अल्लाह ताला की तरफ से आपके लिए एक बहुत बड़ा तोहफ़ा है। तसव्वुर करें कि आपका कोई बहुत करीबी दोस्त है जो कि आपको कोई बहुत कीमती सा परफ्यूम देता है जिसकी कीमत 50,000 है, और वो आपसे ये कहता है कि आए मेरे दोस्त, ये मेरी सालों की कमाई है जिसमें से पैसे बचा कर मैंने आपके लिए तोहफ़ा ख़रीदा है। उसे एहतियात और प्यार से इस्तेमाल करना। अगले दिन आपका वो दोस्त दोबारा आता है और देखता है कि वही परफ्यूम ऐसे ही ज़मीन पर फेंका हुआ पड़ा है, और वो सोचेगा कि इसने मेरे कीमती तोहफ़े की कदर नहीं की। तो उसे खुशी होगी या दुख होगा? यकीनन उसे दुख होगा। तो मोहतरम नाजरीन, ये रमज़ान का तोहफ़ा भी अल्लाह ने हमें बड़े प्यार और मोहब्बत से दिया है, क्योंकि अल्लाह पाक फरमाते हैं कि इस महीने में मैं अपने बंदों के गुनाह माफ़ करूँगा, अपने बंदों के लिए जहन्नम से आज़ादी के फ़ैसले करूँगा, जन्नत में दाखिले के फ़ैसले करूँगा। मगर हम हैं कि इस माह रमज़ान की कोई कदर नहीं कर रहे। इस रमज़ान में आपने अपना एहतसाब करना है कि पिछले रमज़ान में मेरा अल्लाह ताला के साथ ताल्लुक़ कैसा था और इस दफ़ा कैसा है। मेरी औलाद और माल के साथ मोहब्बत तो पहले से बड़ी है, क्या मेरी रब्बुल आलमीन के साथ प्यार और मोहब्बत में भी पहले से ज़्यादा इजाफ़ा हुआ है या नहीं? ये महीना अपने आप को तब्दील करने का महीना है, और अगर कोई शख्स इस महीने में भी चेंज नहीं हो सकता तो फिर वो कभी बदल नहीं सकता। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसकी ज़िंदगी में रमज़ान आया और उसने अपने गुनाहों को माफ़ ना करवाया तो अल्लाह करे कि उसकी नाक खाक आलूद हो जाए। और जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने आमीन कहा, क्योंकि जो अपने आप को इस मुक़द्दस महीने भी बख्शवा ना सका तो फिर इससे बड़ा
ناکام انسان تو اس دنیا میں ہے ہی کوئی نہیں۔ دو دوست صحابی تھے، جنگ میں شریک ہو گئے، ان میں سے ایک صحابی شہید ہو گئے تو دوسرے صحابی نے کہا کہ کاش میں بھی شہید ہو جاتا، میرا یہ دوست مجھ پر سبقت لے گیا۔ اگلے سال ان دوسرے صحابی کو اللہ تبارک تعالیٰ نے قدرتی موت نصیب فرمائی تو عبداللہ ابن عبید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خواب آیا کہ وہ دونوں صحابی جو فوت ہوئے تھے ان میں سے جو شہید ہوئے وہ بعد میں جنت میں داخل ہو رہے ہیں، اور جو تبھی موت مرے وہ پہلے جنت میں داخل ہو رہے ہیں۔ وہ بہت حیران ہوئے کیونکہ شہادت بہت بڑی چیز ہے۔ صبح اٹھے، رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنا خواب سنایا تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ان کی زندگی میں رمضان آیا، تراویح آئی، تہجد آیا، صدقہ خیرات آیا، آپ کیسے اس کو بھی شمار نہیں کر رہے؟ پیارے ناظرین، خدا کی قسم، ایک رمضان آپ کی دنیا و آخرت تبدیل کر دینے کی طاقت رکھتا ہے۔ دیکھیے کتنے لوگ جو آخری رمضان میں آپ کے ساتھ تھے مگر اس دفعہ نہیں ہیں۔ اس رمضان میں آپ کے لیے کچھ اچھی نصیحتیں ہیں۔ سب سے پہلے یہ کہ نماز پڑھنی ہے تو صرف خالص اللہ تعالیٰ کی خوشنودی کے لیے، یہ نہیں کہ اگر میں مسجد نہیں جاؤں گا تو لوگ کیا کہیں گے۔ دوسری نصیحت یہ ہے کہ اس رمضان میں زیادہ سے زیادہ توبہ استغفار کریں، کیونکہ رمضان شریف میں توبہ استغفار کرنا اللہ تعالیٰ کو بہت پسند آتا ہے، اور آپ کے گناہ ایسے جھڑ جاتے ہیں جیسے خزاں میں درخت سے پتے جھڑ جاتے ہیں۔ استغفار کرنا ویسے ہی اتنا افضل عمل ہے، اور اوپر سے رمضان شریف میں کرنا تو اس کے ثواب کو کئی گنا تک بڑھا دیتا ہے۔ اس لیے زیادہ سے زیادہ توبہ استغفار کریں۔ ہماری طرف صالحین اپنی زندگی میں 3 دعائیں لازمی کیا کرتے تھے۔ نمبر 1، اے اللہ میں آپ سے سچی توبہ کی توفیق کا سوال کرتا ہوں موت سے پہلے۔ نمبر 2، یا اللہ ایمان پر خاتمے کا سوال کرتا ہوں۔ نمبر 3، اے دلوں کو پھیرنے والے میرے دل کو دین پر قائم رکھنا۔ تیسری نصیحت یہ ہے کہ اس رمضان میں اپنے وقت کو قیمتی بنائے۔ ایک ناکام انسان کی نشانی یہ ہے کہ وہ اپنے قیمتی وقت کو ضائع کرتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اگر آپ نے یہ پلان نہیں بنایا کہ میں رمضان شریف میں داخل ہونے سے پہلے کیا کروں گا، تو اس کا مطلب ہے کہ آپ نے اپنے ناکام ہونے کا پلان بنا لیا ہے۔ تو پہلے سے پلان بنا لیں کہ رمضان شریف میں عبادات کیسے کرنی ہے، قرآن شریف کس وقت پڑھنا ہے، سنت کس وقت ادا کرنی ہے، تہجد کی کیا ترتیب ہوگی، ذکر و اذکار کب کرنے ہیں، غریبوں کو کھانا کس وقت دینا ہے، مخلوق خدا کی خدمت کب کرنی ہے۔ ان سب چیزوں کی پلاننگ آپ نے پہلے سے ہی بنا کر رکھنی ہے، پہلے سے ہی اپنی ذہن سازی کر کے رکھنی ہے۔ چوتھی نصیحت یہ ہے کہ اس رمضان شریف میں آپ نے سب کو معاف کرنا ہے۔ یاد رکھیے کہ معاف کرنا اللہ تعالیٰ کی خاصیت ہے، اور جو شخص اپنے اوپر کیے گئے ظلم اور ناانصافی کو معاف کرتا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ اس کا ہمسر اور ساتھی بن جاتا ہے، اور اس کے سب کاموں کا ذمہ خود لیتا ہے، اور اس کے ساتھ کی گئی ناانصافیوں کا بدلہ پھر اللہ تعالیٰ خود لیتا ہے۔ آپ نے سب کو معاف کر دینا ہے، اور رمضان میں اگر کوئی آپ کے ساتھ ناانصافی کرتا ہے تو آپ نے صبر سے کام لینا ہے اور اس کو جواب نہیں دینا۔ پانچویں اور اہم نصیحت یہ ہے کہ اس رمضان شریف میں آپ نے صبر کا دامن نہیں چھوڑنا۔ دیکھنے میں آتا ہے کہ لوگ رمضان شریف میں ایک دوسرے سے لڑتے جھگڑتے نظر آتے ہیں۔ روزے کا مقصد ہی کنٹرول کرنا ہے۔ آپ کے سامنے کھانا پڑا ہے مگر آپ اللہ تعالیٰ کے احکامات کی پابندی میں اپنے اوپر جبر کرتے ہیں اور کھانے سے خود کو روک کر رکھتے ہیں، برائیوں سے خود کو دور رکھتے ہیں، صبر کرتے ہیں تو ہی ہمارا روزہ اللہ کے ہاں قبول ہوگا۔ اگر ہم صبر نہیں کریں گے، ایک دوسرے کے ساتھ لڑتے جھگڑتے رہیں گے، غصہ کرتے رہیں گے، تو پھر ہمارا روزہ اللہ تعالیٰ کے ہاں قبول نہیں ہوگا، کیونکہ اللہ تعالیٰ کو صرف ہمارے بھوکے پیاسے رہنے سے کوئی غرض نہیں ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ تو یہ چاہتا ہے کہ ہم صبر کریں۔ کوئی بری بات کہہ جاتا ہے تو دل کو ناگوار گزرتی ہے تو صبر کریں اور اس کا معاملہ اللہ تعالیٰ پر چھوڑ دیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ ضرور انصاف کا معاملہ کرے گا۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب مسلمانوں کو رمضان کی برکتیں زیادہ سے زیادہ سمیٹنے کی طاقت و توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ ناظرین، کومنٹ سیکشن میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔ شکریہ۔